बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि भारत की मोदी सरकार को एक और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है। जहाँ नाज़रीन, डिसाल्ट एविएशन जो कि राफेल तैयारे बनाने वाली फ्रांसीसी कंपनी है, उसके सीईओ के हवाले से एक बड़ी खबर सामने आई है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे कि कितने राफेल तैयारे गिरे और भारत की जानिब से क्या झूठ बोला जा रहा है, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन, पाकिस्तान के खौफनाक हथियार बांग्लादेश से भारतीय बॉर्डर पर पहुंचना शुरू। क्या इस वक्त कशीदगी बरकरार है, बढ़ रही है, या फिर क्या मामलात हैं? ये तमाम ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम आज के इस व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंग हुई, उस 3 रोज़ा जंग के बाद अभी तक भारत जो है वो सख्ते के अंदर है। कभी उनका जो आर्मी चीफ है, उसका जो एयर चीफ है, वो ये कहता है जी कि हमारा नुकसान हुआ। कभी उनके डिफेंस अताशी कहते हैं जी कि हमारे तैयारे ज़रूर गिरे। कभी उनका वज़ीर ख़ारजा इस बात को एक्सेप्ट कर लेता है और कभी उनका जो सिक्योरिटी का मुशीर है वो अजीत डोवल बैठ के कहता है जी कि हमें सबूत दिखाए जाएं, तो दुनिया उन्हें सबूत दिखाती है। अब नाज़रीन ने जो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है कि जो भारत है उसको एक्चुअली बहुत जल्दी भारतीय मीडिया को सेलिब्रेशंस का शौक होता है और वो जो उन्होंने मिठाई खाई होती है वो उनकी बाहर आने में भी ज़्यादा देर नहीं लगता है। तो अब नाज़रीन हुआ यह है कि भारत ने कल एक खबर चलवाई, परसों 9 तारीख को एक खबर चलवाई थी जिसमें इन्होंने कहा जी कि जो फ्रांस की डिसाल्ट एविएशन है उसके सीईओ ने एक बयान दिया जिसमें उन्होंने कहा कि भारत का जो भारत के पास राफेल तैयारे थे उनमें से कोई भी तबाह नहीं हुआ। जिसके साथ ही नाज़रीन भारतीय जो मीडिया है उसके ऊपर भंगड़े डालने शुरू कर दिए गए और उसके बाद बड़ी बातें कि जी पाकिस्तान का बयानिया जो है वो दफन हो गया है, पाकिस्तान जो है उसे शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। यानी उनके जो भारतीय एंकर है, जिस तरह से आपको पता है कि वो चीख चिंगाड़ करके और जिस तरह से वो बहुत ज़्यादा कभी स्क्रीन पे भागते हुए कहीं यहाँ जाते हैं, कभी भागते हुए वहाँ पे जाते हैं और फिर जो है वो खबर दे रहे होते हैं। तो उन्होंने कहा कि ये देखें भारत का नुकसान ही कोई नहीं हुआ। लेकिन नाज़रीन उसके बाद क्या हुआ कि जब ये नाच नाच कर घुंघरू तोड़ रहे थे भारतीय मीडिया और भारतीय अवाम, तो ऐसे इसी दौरान जो है वो डिसाल्ट एविएशन का बयान आया। उसमें उन्होंने कहा जी कि हमारे सीईओ ने कोई ऐसी स्टेटमेंट जारी नहीं की है। भारत की जानिब से ये जो स्टेटमेंट दी गई है ये खुद से इन्होंने सेल्फ क्रिएटेड है, इन्होंने अपने पास से ये खबर दी है। उन्होंने कहा हमारे सीईओ ने कोई ऐसा बयान नहीं दिया कि हमारा कोई तैयारा तबाह नहीं हुआ है। तो नाज़रीन, भारत को एक और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है, एक और जो है वो इनको हज़ीमत उठानी पड़ी है कि आप जो है वो इतना बड़ा मुल्क हो के इकोनॉमी इतनी बड़ी है, आप इतना बड़ा आपका सिस्टम है, लेकिन जब बात आती है बात करने की या जब कहीं पे फैक्ट्स एंड फिगर की बात आती है तो वहाँ पे कोई ना कोई इस तरह की चवल मार जाते हैं कि पाकिस्तान को उसका एज मिल जाता है और दुनिया में इनको शर्मिंदगी उठानी पड़ती है। अब नाज़रीन आपको पता है कि मैंने आपको कल बताया था कि पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं वो श्रीलंका के दौरे पे जा रहे हैं। श्रीलंका के दौरे पे ये 20 और 21 जुलाई को ये तय है और इसमें अहम तरीन मुलाकातें हैं। ये आम दौरा नहीं जिसके बारे में मैंने आपको डिटेल बताया, इसमें अहम तरीन मीटिंग्स होनी है और बहुत बड़े बड़े मुआहदे होने और आने वाले दिनों के अंदर पाकिस्तान आपको बाकायदा तौर पे यहाँ पे नजर आएगा। नाज़रीन, पाकिस्तान की अभी जो पॉलिसी है वो पाकिस्तान ने चेंज की है। अज़रबैजान के अंदर जो पाकिस्तान अपनी एयरबेस बना रहा है उसके पीछे भी एक पूरी जो स्ट्रेटेजिक पाकिस्तान की प्लानिंग है। और अब जो पाकिस्तान और चाइना बांग्लादेश के साथ मिलकर बांग्लादेश में एयरबेस बना रहे हैं तो वो भी एक बड़ा ही ज़बरदस्त हो। पाकिस्तान की जितनी भी तैयारियां हैं डेफिनेटली पाकिस्तान की वो भारत को लेकर हैं और जो पाकिस्तान के दुश्मन है या इसराइल इनकी बैक पे खड़ा है या कोई भी मुल्क जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश करेगा तो वो पाकिस्तान के निशाने पर होगा। तो आज आगे फिर ये 2 बड़े मुल्क हैं जिनको पाकिस्तान के वजूद से बहुत ज़्यादा तकलीफ है, पाकिस्तान के एटमी ताकत बनने से बहुत ज़्यादा तकलीफ है और फिर जो हालिया अरसे के दौरान पाकिस्तान ने आलमी असर व सुख बढ़ाया है उस पर काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है। अब नाज़रीन हुआ यह है कि एक तरफ तो पाकिस्तान श्रीलंका के अंदर
اپنے قدم جما رہا ہے، جبکہ دوسری جانب جو بڑی اور اہم ترین چیز ہے وہ یہ کہ ناظرین پاکستان نے باقاعدہ طور پہ حیدر ٹینک جو ہے وہ بنگلہ دیش کو دے دیا۔ ناظرین خبر یہ آ رہی ہے کہ بنگلہ دیش جو ہے وہ پاکستان نے کے جو حیدر ٹینکس ہیں ان کو اپنی فوج میں شامل کر رہا ہے، اپنی جو ان کی آرمڈ کور ہے اس کے اندر اب باقاعدہ طور پہ پاکستان کے حیدر ٹینکس جو ہیں وہ آپ کو جو بھارتی سرحد ہے وہاں سے وہاں پہ کھڑے ہوئے دکھائی دیں گے۔ تو یہ ناظرین بہت بڑی کامیابی ہے۔ پاکستان ویسے بہت سارے ممالک کو اسلحہ اور گولہ بارود دیتا ہے، جو پاکستان کی جو ڈیفنس انڈسٹری ہے وہ بہت بڑی تعداد میں چیزیں بناتی ہے، یہاں تک کہ جہاز F-17 تھنڈر بلاک 3 دنیا کے بہت سارے ممالک استعمال کرتے ہیں اور کافی کے آرڈرز بھی آتے ہیں۔ تو یہ چیزیں اپنی جگہ پہ، لیکن ان ٹینکوں کا وہاں پہ پہنچنا بھارت کے لیے یہ بہت زیادہ درد سر بن گیا، کیونکہ آنے والے دنوں کے اندر پاکستان اور ترکی مل کر بنگلہ دیش کے اندر ایک نیا پروجیکٹ جو ہے وہ لانچ کرنے جا رہے ہیں، جو کہ بھارت کی نیندیں حرام کیے ہوئے ہے، نیندوں کو اڑائے ہوئے ہے۔ بنگلہ دیش اپنی اسٹریٹجک پوزیشن کا اب بھرپور طریقے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ ایک تو وہ سلیگوری کوریڈور جو ہے اس کو کنٹرول کرنا چاہتا ہے، وہاں سے خلیج بنگال کے ساتھ ان کو منسلک کرے گا، ان 7 سسٹر ریاستوں کو۔ تو بھارت جو یہ سمجھ رہا تھا جی کہ خطے کے اندر وہ تمام آس پاس کے جو ممالک ہیں ان پہ اثر و رسوخ ہے اس کا، تو اب وہ اثر و رسوخ جو ہے وہ ناظرین جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، تقریباً جا چکا ہے۔ بنگلہ دیش میں پاکستان یعنی مشرقی پاکستان کو توڑا کیوں تھا بھارت نے؟ وہ اسی لیے توڑا تھا کہ اس کا یہ والا جو ایریا ہے یہاں سے خطرات جو ہے وہ ختم ہو جائیں۔ لیکن ناظرین اتنے سالوں کے بعد ایک بار پھر جو وہی آئیڈیالوجی ٹو نیشن تھیوری جو تھی، دو قومی نظریہ تھا قائد اعظم محمد علی جناح کی جو تھیوری تھی، وہ آج ایک پھر حقیقت بن کے سامنے کھڑی ہو گئی ہے کہ ہم مسلمان ہیں اور ہم ایک الگ وطن میں رہتے ہیں۔ اور دوسری جانب انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم جو ہے وہ بھارت کے ساتھ کسی قسم کے تعلقات جو ہے وہ اس حوالے سے، یعنی پہلے جو ہوتا تھا نا کہ بھارت کہتا تھا کہ بنگلہ دیش کی جو فارن پالیسی ہے وہ ہماری مرضی سے بنے گی، تو اب بنگلہ دیشی جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ برابری کی بنیاد پہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ بات کرنی ہے، اور دوسرا جو تم نے علاقے ہمارے غیر قانونی طور پہ اپنے قبضے میں کر رکھے ہیں ان کو فوری طور پہ ہمیں واپس کرو، ادروائز پاکستان کے ساتھ مل کر ہم تمہارا وہ حشر کریں گے کہ تم سوچ نہیں سکتے۔ تو ناظرین اتنے سالوں کے بعد جو انہوں نے کوشش اور محنت کی تھی وہ تو ساری غرق ہو چکی ہے، اور خلیج بنگال کے اندر وہ ساری کوششیں غرق ہو چکی ہیں۔ اور جو اندرا گاندھی نے کہا تھا کہ ہم نے دو قومی نظریے کو جو ہے وہ بحیرہ ہند میں دفن کر دیا، اب وہ تو دوبارہ سے زندہ ہے، لیکن یہ سارے غرق ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ پاکستان آنے والے دنوں میں عظیم بنگلہ دیش کے ساتھ بہت اہم ترین معاہدے کرنے جا رہا ہے، متوقع ہیں۔ تو آپ کو یاد ہوگا کہ جب پاکستان کے ساتھ جنگ جاری تھی تو اس دوران بھی بنگلہ دیش نے بڑا واضح طور پہ پاکستان کے ساتھ بھی دیا تھا، اور یہ بھی کہا تھا کہ اگر یہ جنگ بڑی تو جو سلیگوری کوریڈور کا راستہ ہے یعنی چکن نیک ہے اس کو بنگلہ دیش مروڑ سکتا ہے اور بھارت کو وہاں سے اٹیک کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو ناظرین اب پاکستان کی جو حمایت یافتہ ممالک ہیں وہ بھارت کے چاروں جانب ہوں گے، اور بھارت کو اب وہ جرت نہیں ہوگی جس طرح سے وہ آئے روز پاکستان کو جنگ کی دھمکیاں دیتا تھا، اب تو اس دن سے بڑے سکون سے بیٹھ چکا ہے۔ اب تو صرف وہ یہ اپنی عزت بچاتا پھر رہا ہے کہ کسی طریقے سے یہ بات سامنے آ جائے گی جی ہمارے جہاز نہیں گرے ہیں، لیکن یہ بات اب دنیا ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، خود ان کے اپنے ملک کے لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔